سے جس کی یہ سارا چمن مہکتا ہے. اور نعت کا آخری شعر. ہر ایک درد سے راحت ملی مدینے میں. ہر ایک درد سے راحت ملی مدینے میں. بدن سے خاک ملی تھی بدن مہکتا ہے. نبی کا ذکر سرے انجمن مہکتا. محترمہ حنا تیموری کی جانب میں آپ کی تالیوں کی گونج میں انہیں آواز دے رہا ہوں. محترمہ حنا تیموری صاحب. غزل کے چند شعر پیش کر رہی ہوں. ملاحظہ فرمائیں. ہر شخص کہہ رہا ہے تجھے دیکھنے کے بعد. واہ واہ. ہر شخص کہہ رہا ہے تجھے دیکھنے کے بعد. دعویٰ میرا بجا ہے تجھے دیکھنے کے بعد. دعویٰ میرا بجا ہے تجھے دیکھنے کے بعد. اور ذات یہ شعر کہ ہم آ کے تیرے شہر سے واپس نہ جائیں گے. کیا کہنے ہیں. ہم آ کے تیرے شہر سے واپس نہ جائیں گے. ہم آ کے تیرے شہر سے واپس نہ جائیں گے. یہ فیصلہ کیا ہے تجھے دیکھنے کے بعد. یہ فیصلہ کیا ہے تجھے دیکھنے. سجدہ کروں کہ نقشے قدم چومتی رہوں. سجدہ کروں کہ نقشے قدم چومتی رہوں. سجدہ کروں کہ نقشے قدم چومتی رہوں. گھر کعبہ بن گیا ہے تجھے دیکھنے کے بعد. گھر کعبہ بن گیا ہے تجھے دیکھنے کے بعد. اور ذات اپنا یہ شعر آپ سب کی جانب سے اور اپنی جانب سے یہ شعر ان کی نظر کر رہی ہوں. ملاحظہ فرمائے گا کہ کہتے تھے تجھ کو لوگ مسیحا مگر یہاں. کہتے تھے تجھ کو لوگ مسیحا مگر یہاں. کہتے تھے تجھ کو لوگ مسیحا مگر یہاں. ایک شخص مر گیا ہے تجھے دیکھنے کے بعد. ذات یہ شعر بھی کہ سجدہ تجھے کروں گی تو کافر کہیں گے لوگ.
सजदा तुझे करूंगी तो काफिर कहेंगे लोग, सजदा तुझे करूंगी तो काफिर कहेंगे लोग। ये कौन सोचता है तुझे देखने के बाद, और खोई हुई सी रहती है हर वक्त अब हिना, खोई हुई सी रहती है हर वक्त अब हिना, खोई हुई सी रहती है हर वक्त अब हिना। ये हाल हो गया है तुझे देखने। क्या कहने, जोरदार तालियों की गूंज में जनाबे डॉक्टर एजाज पॉपुलर। और बहुत एतमाद के साथ चार चार मिसरे आपके खिदमत में हाजिर कर रहा हूँ। समाज फरमाइए कि ना तो कुछ गाने बजाने में मजा आता है, न तो कुछ गाने बजाने में मजा आता है, और न कुछ माल कमाने में मजा आता है। नाम खुजली का बुरा लगता है सबको, लेकिन मुस्तकिल फिर भी खुजाने में मजा आता है। अच्छा है भाई, अच्छा है एजाज भाई, अच्छा है, जिंदाबाद। ना तो कुछ गाने बजाने में मजा आता है और न कुछ माल कमाने में मजा आता है। नाम खुजली का बुरा लगता है सबको, लेकिन मुस्तकिल फिर भी खुजाने में मजा आता है। और मैं हूँ जिस हाल में ऐ मेरे सनम रहने दे, मैं हूँ जिस हाल में, मैं हूँ जिस हाल में ऐ मेरे सनम रहने दे, चाकू मत दे मेरे हाथों में कलम रहने दे। मैं तो शायर हूँ मेरा दिल है बहुत ही नाजुक, मैं पटाखे ही से मर जाऊंगा बम रहने दे। अच्छा है भाई, अच्छा है। कि मैं हूँ जिस हाल में ऐ मेरे सनम रहने दे, चाकू मत दे मेरे हाथों में कलम रहने दे। और मैं तो शायर हूँ मेरा दिल है बहुत ही नाजुक, मैं पटाखे ही से मर जाऊंगा बम रहने दे। और देखें कि आशिकी भी दोस्तों क्या क्लासिकल संगीत थी, आशिकी भी दोस्तों क्या क्लासिकल संगीत थी। राग तोड़ी जाने क्या था जाने क्या गाते रहे। आशिकी भी दोस्तों क्या क्लासिकल संगीत थी, राग तोड़ी जाने क्या था जाने क्या गाते रहे। जिंदगी भर इश्क का इजहार करने के लिए वो भी हकलाते रहे और हम भी हकलाते रहे। अच्छा है भाई एजाज भाई, जिंदाबाद। देखें कि आशिकी भी दोस्तों क्या क्लासिकल संगीत थी, राग तोड़ी जाने क्या था जाने क्या गाते रहे। जिंदगी भर इश्क का इजहार करने के लिए वो भी हकलाते रहे और हम भी हकलाते रहे। और ये चार मित्रों की फरमाइश भी है, पेश कर रहा हूँ कि चंदू, जोसेफ, आरिफ और करतार पागल हो गए। अगर कोई हो तो मुझे माफ कर दे। कि चंदू, जोसेफ, आरिफ और करतार पागल हो गए, प्यार से जब उसने देखा चार पागल हो गए। मैं भी उसके इश्क में पागल अभी होने को था, मुझसे पहले मेरे बरखुरदार पागल हो गए। चंदू, जोसेफ, आरिफ और करतार पागल हो गए, प्यार से जब उसने देखा चार पागल हो गए। और मैं भी उसके इश्क में पागल अभी होने को था, मुझसे पहले मेरे बरखुरदार पागल हो गए। और ये देखें कि कर गई घर मेरा खाली मेरे सो जाने के बाद, कर गई घर मेरा खाली मेरे सो जाने के बाद, मुझको धड़का था कि कुछ होगा तेरे आने के बाद। कर गई घर मेरा खाली मेरे सो जाने के बाद, मुझको धड़का था कि कुछ होगा तेरे आने के बाद। मैंने दोनों बार थाने में लिखाई थी रपट, एक तेरे आने से पहले एक तेरे जाने के बाद। मैंने दोनों बार थाने में लिखाई थी रपट, एक तेरे आने से पहले एक तेरे जाने के बाद। और देखें कि महबूब वादा करके भी आया ना दोस्तों, महबूब वादा करके भी आया ना दोस्तों,
کیا کیا نہ دیکھو ہم نے کیا اس کے پیار میں. مرغے چرا کے لائے تھے جو 4 پاپولر، 2 آرزو میں کٹ گئے 2 انتظار میں. کہ محبوب وعدہ کر کے بھی آیا نہ دوستو، کیا کیا نہ دیکھو ہم نے کیا اس کے پیار میں. اور مرغے چرا کے لائے تھے جو 4 پاپولر، 2 آرزو میں کٹ گئے 2 انتظار میں. اور تدبیر کا کھوٹا ہے مقدر سے لڑا ہے، تدبیر کا کھوٹا ہے مقدر سے لڑا ہے. دنیا اسے کہتی ہے کہ چالاک بڑا ہے، خود 30 کا ہے اور دلہن 60 برس کی، گرتی ہوئی دیوار کے سائے میں کھڑا ہے. اور یہ 4 مصرے دیکھیں کہ میاں چھٹن بنے دولہا، ستارہ ہو تو ایسا ہو، بندہ ہے کیا حسین تیرا، نظارہ ہو تو ایسا ہو. جو ان کی بن گئی دلہن ہوئی اللہ کو پیاری، ہوئی ہے 5ویں شادی، کنوارا ہو تو ایسا ہو. کہ 6 مہینے ہی میں یہ حال کیا بیوی نے، سال بھر بعد تو شاید کبھی خوابوں میں ملے. اس طرح رکھتی ہے وہ ہم کو دبا کر گھر میں، جس طرح سوکھے ہوئے پھول کتابوں میں ملے. کہ 6 مہینے ہی میں یہ حال کیا بیوی نے، سال بھر بعد تو شاید کبھی خوابوں میں ملے. اس طرح رکھتی ہے وہ ہم کو دبا کر گھر میں، جس طرح سوکھے ہوئے پھول کتابوں میں ملے. اور دیکھیں کہ تم کیا سمجھو گے تماچوں کا ہنر، تم کیا سمجھو گے تماچوں کا ہنر. زندگی بیوی نے یہ گلزار کی، اور میں تو ٹونک لے رہا ہوں صبح و شام، دیکھ لو سرخی میرے رخسار کی. کہ اس کی ہر بات میرے بوسے سے باہر نکلی، میری سوغات بھی میرے لیے ٹھوکر نکلی. روز ڈنڈے لیے ہاتھوں میں کھڑی رہتی ہے، جس کو میں بیوی سمجھتا تھا وہ شوہر نکلی. کیا کہنے اس کی ہر بات میرے بوتے سے باہر نکلی، میری سوغات بھی میرے لیے ٹھوکر نکلی. روز ڈنڈے لیے ہاتھوں میں کھڑی رہتی ہے، جس کو میں بیوی سمجھتا تھا وہ شوہر نکلی. کہ کتنی کنجوسی پہ آمادہ ہے سسرال میری. کیا کہنے ہیں. رات کی بات بتاتے ہوئے ڈر لگتا ہے، ایسے کمرے میں سلا دیتے ہیں سالے مجھ کو، پاؤں پھیلاؤں تو دیوار میں سر لگتا ہے. واہ کیا کہنے ہیں. کتنی کنجوسی پہ آمادہ ہے سسرال میری، رات کی بات بتاتے ہوئے ڈر لگتا ہے. اور ایسے کمرے میں سلا دیتے ہیں سالے مجھ کو، پاؤں پھیلاؤں تو دیوار میں سر لگتا ہے. رہا کرتا ہے کھٹکا، جانے کیا انجام ہو جائے، خبر یہ عام ہو جائے تو پھر کوہرام ہو جائے. محبت ہو گئی ہے ڈاکو سلطانہ کی بیٹی سے، نہ جانے کس گلی میں زندگی کی شام ہو جائے. کہ حسن کا نایاب اور دلکش خزانہ چھوڑ دیں، اس کے گھر کے سامنے سیٹی بجانا چھوڑ دیں. سچ ہے اس کے بھائیوں سے ہم کو خطرہ ہے، مگر زلزلوں کے خوف پہ کیا گھر بنانا چھوڑ دیں. حسن کا نایاب اور دلکش خزانہ چھوڑ دیں، اس کے گھر کے سامنے سیٹی بجانا چھوڑ دیں. سچ ہے اس کے بھائیوں سے ہم کو خطرہ ہے، مگر زلزلوں کے خوف سے کیا گھر بنانا چھوڑ دیں. اور بسوں میں بکتی ہوئی شے خرید مت لینا، کہیں یہ سوچتے رہ جاؤ زندگی نہ رہی. بس ایک بار ان آنکھوں میں سرما ڈالا تھا، پھر اس کے بعد چراغوں میں روشنی نہ رہی. بس ایک بار ان آنکھوں میں سرما ڈالا تھا. دیکھیے ایک نظم کی فرمائش ہے، اس نظم کا عنوان ہے چلو دلدار چلو چاند کے پار چلو. ایک صاحب اپنی محبوبہ کو سمجھا رہے ہیں کہ دنیا رہنے کی جگہ نہیں ہے، ہمیں چاند پر چلنا چاہیے. کس کس طرح سے سمجھا رہے ہیں دیکھیں. کہ ہے بہت موڈ میں اس وقت دل اظہار چلو، تم میرے ساتھ چلو اور لگاتار چلو، بہاڑ میں ڈالو ہر ایک وقت کی دیوار چلو، کہیں گمراہ نہ ہو جائے یہاں پیار چلو، ہمیں جب دونوں محبت میں گرفتار چلو، چلو دلدار چلو چاند کے پار چلو. یہ جو دنیا ہے یہ ہم کو نہیں ملنے دے گی، یہ جو دنیا ہے یہ ہم کو نہیں ملنے دے گی، عمر بھر اپنی جگہ سے کہیں ہلنے دے گی. عشق کے چاک گریباں کو نہ تلنے دے گی، پیار کے گنچوں کو ہرگز نہیں کھلنے دے گی. ایسے عالم میں مناسب نہیں انکار چلو، چلو دلدار چلو چاند پہ پار چلو. اور ڈالتے رہتے ہیں ڈورے یہ زمانے کے ہنسی، ڈالتے رہتے ہیں ڈورے یہ زمانے کے ہنسی، اپنی نظروں میں ہے ایسے کئی غارت گرے دیں. تم کو اس بات کا احساس کوئی ہے کہ نہیں، دل نہ پڑ جائے کسی غیر کے چکر میں کہیں، میری مانو تو ابھی چھوڑ کے گھر بار چلو، چلو دلدار چلو چاند کے پار چلو. ڈالتے رہتے ہیں ڈورے یہ زمانے کے ہنسی،
अपनी नजरों में है कि कई गारत करे थी। तुमको इस बात का एहसास कोई है कि नहीं, दिल न पड़ जाए किसी गैर के चक्कर में कहीं। मेरी मानो तो अभी छोड़ के घर बार चलो, चलो दिलदार चलो, चांद के पार चलो। रह के इस दुनिया में तुमने अभी देखा क्या है, रह के इस दुनिया में तुमने अभी देखा क्या है। बस ये सोचो कि मोहब्बत का तकाजा क्या है, रिश्तेदारों की इनायत का भरोसा क्या है, साथ है हम जो तुम्हारे तुम्हें खटका क्या है। अब तो रहने तो बहुत हो चुकी तकरार, चलो। रह के इस दुनिया में तुमने अभी देखा क्या है, बस ये सोचो कि मोहब्बत का तकाजा क्या है, रिश्तेदारों की इनायत का भरोसा क्या है, साथ है हम जो तुम्हारे तुम्हें खटका क्या है। अब तो रहने दो बहुत हो चुकी तकरार, चलो। चलो दिलदार चलो, चांद के पार चलो। खौफ रुसवाई कोई चांद की दुनिया में नहीं, खौफ रुसवाई कोई चांद की दुनिया में नहीं। मामी या ताई कोई चांद की दुनिया में नहीं, एक हरजाई कोई चांद की दुनिया में नहीं, आपका भाई कोई चांद की दुनिया में नहीं। खुश नसीबी के नजर आते हैं आसार, चलो। चलो दिलदार चलो, चांद के पार चलो। चांद के पार सुना है कि फजा अच्छी है, चांद के पार सुना है कि फजा अच्छी है। सुर्ख हो जाओ भी तुम, आबो हवा अच्छी है। जिस जगह हमें यहाँ से तो जरा अच्छी है, मान लो राय हमारी बाखुदा अच्छी है। आए दिन तुम तो यहाँ रहती हो बीमार, चलो। चलो दिलदार चलो, चांद के साडा वोट तो उसी को जाएगा जिसने आज तक कभी किसी किसान के साथ नाइंसाफी नहीं होने दी। मेरा वोट कांग्रेस को। शेरदिल जवान मर्दों के लिए जानदार और शानदार जिम वेस्ट, शेरा 5th लाइन जिम वेस्ट। दीवाना बना दे। जो मेरी काबिलियत और रोजगार की दूरी को कम करता है, मेरा वोट उसी को। मेरा वोट कांग्रेस को। देखिए ETV उर्दू सभी DTH प्लेटफॉर्म पर, डिश टीवी पर चैनल नंबर 787, एयरटेल पर चैनल नंबर 610, टाटा स्काई पर चैनल नंबर 176, बिग टीवी पर चैनल नंबर 972, वीडियोकॉन पर चैनल नंबर 750। देखिए आपका अपना चैनल और भी बेहतर क्वालिटी में। समाज में एक छोटा सा कंट्रीब्यूशन है आस। मुझे यकीन है कि आराइश जमाल के बाद तुम्हारे हाथ से आईना गिर गया होगा। आज पेश करते हैं इबादत महफिल रूहानियत। दूरो दूरो सानू तरसा देओ, असां बुलाइए ते नहीं आते हो। अताउल्लाह खान साहब की रूहानी महफिल अब आप सबके सामने है। ETV उर्दू हमेशा से ही संगीत की मार्फत दिलों की दूरियां कम करने की कोशिश करता रहा है। यह महफिल, यह प्रोग्राम इसी दिशा में एक बड़ा कदम है। मुझे उम्मीद है कि प्रोग्राम आप सबको बहुत पसंद आएगा और आगे भी ETV उर्दू के दर्शक हमारे साथ इसी तरह जुड़े रहेंगे और संगीत की मार्फत हम दिलों की दूरियां कम करने का अपना प्रयास जारी रखेंगे। आज पेश करते हैं इबादत महफिल रूहानियत, 3 मई रोज शनिचर रात 9:30 बजे सिर्फ ETV उर्दू पर। या गरीब नवाज, ऐ खुदा इतनी मुझे दे परवाज, पहुंचूं अजमेर करूं जियारत गरीब नवाज। अजमेर जाना आपकी ख्वाहिश, जियारत गरीब नवाज आपकी आरज़ू, उसमें शिरकत आपकी तमन्ना। ख्वाजा गरीब नवाज के लाखों अकीदतमंदों के लिए ETV उर्दू की खुसूसी पेशकश। उर्से गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह का लाइव टेलीकास्ट 5 रजब रात 10:30 बजे से सुबह 4 बजे तक और 6 रजब सुबह 9 बजे से दोपहर 2:30 बजे तक सिर्फ ETV उर्दू पर। तो क्या मोदी जी आप दिल्ली में सरकार बनाने जा रहे हैं? देश की जनता सरकार बना रही है, मोदी नहीं बना रहे हैं। के लोगों को आपसे जो भारी उम्मीदें हैं, अपेक्षाएं हैं, उम्मीदें हैं, इनको आपका क्या कोई रोड मैप, कोई विजन, कोई प्लान? वोट बैंक की राजनीति नहीं, विकास की राजनीति है। भारत के लिए श्रेष्ठ है।
ये हमारा कमिटमेंट है, सबका साथ सबका विकास। वही कातिल, वही मुखबिर, वही मुंसिफ ठहरे, अक़रबा मेरे करे खून का दावा किस पर। अल्लाह तेरा शुक्र है, तूने हमें इम्तिहान के लिए चुना है। रोशन जमाल यार से अंजुमन दहका हुआ है आतिश गुल से चमन तमाम। उर्दू अदब के मेमार अली सरदार जाफरी के 7 साला यौम पैदाइश पर ETV उर्दू का खिराज अकीदत देखिए प्रोग्राम कहकशां हर बुध रात 11 बजे सिर्फ ETV उर्दू पर। इकबाल अशर का एक शेर मुझे आज भी याद है कि बैठोगे पर समेट के जब शाम के करीब, ये रत जगे ये लोग बहुत याद आएंगे। तो मैं उस आलमी शोहरत के मालिक शायर से आपको मुखातिब कराऊं, मेरी मुराद है जनाब इकबाल अशर से। मुलाज़ा फरमाएं। ये बात अलग है कि तुम न बदलो मगर जमाना बदल रहा है। ये बात अलग है कि तुम न बदलो मगर जमाना बदल रहा है। गुलाब पत्थर पे खिल रहे हैं, चिराग आंधी में जल रहा है। अच्छा है इकबाल, बहुत अच्छा है। ये बात अलग है कि तुम न बदलो मगर जमाना बदल रहा है। गुलाब पत्थर पे खिल रहे हैं, चिराग आंधी में जल रहा है। अर्ज करता हूं कि किसी को फुर्सत नहीं कि सोचे खामोशियों का जहान क्या है। किसी को फुर्सत नहीं जो सोचे। मुलाज़ा फरमाएं। किसी को फुर्सत नहीं कि सोचे खामोशियों का जहान क्या है। यहां किसी से न पूछ लेना कि आंसुओं की जबान क्या है। कहीं महकती खामोशियों में, कहीं चमकती सदाओं में है। कहीं महकती खामोशियों में, कहीं चमकती सदाओं में है। तुम एक मंजर में ढूंढते हो मगर वो चारों दिशाओं में है। अब इस तजब्जुब से थक चुका हूं। तुम एक मंजर में ढूंढते हो मगर वो चारों दिशाओं में है। अब इस तजब्जुब से थक चुका हूं, अब एक तरफ होना चाहता हूं। अब इस तजब्जुब से थक चुका हूं, अब एक तरफ होना चाहता हूं कि मुद्दतों से वजूद मेरा न धूप में है न छांव में है। बहुत अच्छा है इकबाल, बहुत अच्छा है। कि लबों को तशबीह दूं कली से, बदन को खिलता गुलाब लिखूं। मैं खुशबुओं की ज़बां समझ लूं तो उसके खत का जवाब लिखूं। बहुत अच्छा है भाई। ये जुगनुओं की क़यादत में चलने वाले लोग, ये जुगनुओं की क़यादत में ये जुगनुओं की क़यादत में चलने वाले लोग थे कल चिराग की मानिंद जलने वाले लोग। हमें भी वक्त ने पत्थर सिफत बना डाला, हमें भी वक्त ने पत्थर सिफत बना डाला। हम ही थे मोम की सूरत पिघलने वाले लोग। अच्छा है भाई इकबाल, अच्छा है, बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है।
یہ جگنوؤں کی قیادت میں چلنے والے لوگ تھے کل چراغ کی مانند جلنے والے لوگ. ہمیں بھی وقت نے پتھر صفت بنا ڈالا. ہم ہی تھے موم کی صورت پگھلنے والے لوگ. سمٹ کے رہ گئے ماضی کی داستانوں تک. سمٹ کے رہ گئے ماضی کی داستانوں تک. حدود ذات سے آگے نکلنے والے لوگ. بہت اچھا ہے بھائی. سمٹ کے رہ گئے ماضی کی داستانوں تک. حدود ذات سے آگے نکلنے والے لوگ. ستم تو یہ کہ ہماری صفوں میں شامل ہیں. ستم تو یہ کہ ہماری صفوں میں شامل ہیں. چراغ بجھتے ہی خیمہ بدلنے والے لوگ. بہت اچھا ہے اقبال، زندہ باد. بہت اچھا ہے. محترمہ شبینہ ادیب کی جو عالمی شہرتوں کی مالک ہیں. ہمیں بنا کے تم اپنی چاہت، خوشی کو دل کے قریب کر لو. واہ واہ واہ. شکریہ. ہمیں بنا کے تم اپنی چاہت، خوشی کو دل کے قریب کر لو. تمہیں ہم اپنا نصیب کر لیں، ہمیں تم اپنا نصیب کر لو. غریب لوگوں کی عمر بھر کی غریبی مٹ جائے اے امیروں. غریب لوگوں کی عمر بھر کی غریبی مٹ جائے اے امیروں. بس ایک دن کے لیے اگر تم ذرا سا خود کو غریب کر لو. جو ہے نصیب میں وہ غم نہیں نکلتا ہے. کیا کہنے، کیا بدل سنے. جو ہے نصیب میں وہ غم نہیں نکلتا ہے. جو ہے نصیب میں وہ غم نہیں نکلتا ہے. ہمارے دل سے تیرا غم نہیں نکلتا ہے. ہمارے دل سے تیرا غم نہیں نکلتا ہے. جو ہے نصیب میں وہ غم نہیں نکلتا ہے. شعر بطور خاص ملاحظہ کیجیے گا، دیکھیے گا. سبھی کی پیاس کو اعزاز یہ نہیں ملتا. سنیں. سبھی کی پیاس کو اعزاز یہ نہیں ملتا. سبھی کی پیاس کو اعزاز یہ نہیں ملتا. سبھی کی ایڑی سے زمزم نہیں نکلتا ہے. کہ کہاں کہاں ہے آجا کہ اب میں سکون سے مر تو سکوں. سنیں. کہاں ہے آجا کہ اب میں سکون سے مر تو سکوں. کہاں ہے آجا کہ اب میں سکون سے مر تو سکوں. تیرے بغیر میرا دم نہیں نکلتا ہے. جو ہے نصیب میں وہ غم نہیں نکلتا. خاموش لب ہیں جھکی ہیں پلکیں. خاموش لب ہیں جھکی ہیں پلکیں. دلوں میں الفت نئی نئی ہے. خاموش لب ہیں جھکی ہیں پلکیں. دلوں میں الفت نئی نئی ہے. ابھی تکلف ہے گفتگو میں، ابھی محبت
जब हैं झुकी हैं पलकें